बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, ऑनलाइन क्लासेस में खुशामदीद। आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बच्चे खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। प्यारे बच्चों, हम आपको आज ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए से असाइनमेंट में काम करवाएंगे। मज़मून उर्दू है। मिक़ादुम जमात चाहरुम को आज सबक सच्ची तौबा की बुलंदख्वानी और वजाहत करवाऊँगी, जैसा कि आपके असाइनमेंट नंबर 7 पर दिया गया है। चलिए बच्चों, अपनी किताब का सफ़ा नंबर 26 ओपन कीजिए। आपको पता है हम किस तरीके से पढ़ते हैं, पहले मैं पढ़ती जाऊँगी, फिर आप मेरे पीछे दोहराते जाइए। बच्चों, सबक का क्या नाम है? सबक का नाम है सच्ची तौबा। आज हम सबक सच्ची तौबा की बुलंदख्वानी वजाहत करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ सब ने सफ़ा नंबर 26 खोल लिया होगा। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं सबक पढ़ना। इसमें 2 किरदार हैं बच्चों, 2 लड़के हैं। एक लड़के का नाम है माजिद, एक का नाम है अहमद। इन दोनों के दरमियान आपस में गुफ्तगू हो रही है। इस सबक को हम पढ़ेंगे तो हमें और मज़ीद समझ में आएगा। चलिए बच्चों, शुरू करते हैं। माजिद: भाई अहमद, तुम कहाँ जा रहे हो? माजिद पूछता है। अहमद इसका जवाब देता है। अहमद: यार, अम्मी ने घर का सामान मंगवाया है, वो लेने जा रहा हूँ। फिर माजिद दोबारा पूछता है सवाल, तुम्हें याद है कल शब बारात है, तुमने पटाखे वगैरह ख़रीदे? अहमद जवाब देता है, नहीं, फ़िलहाल तो नहीं ख़रीदे, इरादा है शाम को ख़रीदूँगा। फिर माजिद कहता है, मैं भी शाम को ख़रीदूँगा, क्या ख़्याल है साथ ही चल लें? अहमद कहता है, ये तो बहुत अच्छा रहेगा। फिर माजिद कहता है, तो फिर तुम शाम 5 बजे मुझे यहीं मिलना, हम दोनों यहीं से इकट्ठे पटाखे ख़रीदने चलेंगे। अहमद कहता है, ठीक है, अब मैं चलता हूँ, अम्मी सौदे के लिए इंतज़ार कर रही होंगी। अहमद कहता है, अहमद घर में बैठा वक्त गुजरने का इंतज़ार कर रहा है। उसकी नज़र दीवार पर लगी घड़ी पर पड़ी। अब 5 बजने वाले थे। अहमद ने पैसे लिए और मुकर्रर जगह पर पहुंच गया। माजिद उसका इंतज़ार कर रहा था। माजिद ने कहा, आ गए जनाब, थोड़ी सी देर और कर लेते। अब आगे पढ़ते हैं बच्चों। अहमद कहता है, गुस्सा छोड़ो यार, आओ पटाखे लेने चलें। फिर दोनों ने जाकर बहुत सारे बम और पटाखे ख़रीदे और घर आ गए। फिर माजिद क्या कहता है, यार मज़ा तो तब आएगा जब हम इन बम को छुप कर फाड़ें। अहमद कहता है, क्या मतलब? मैं समझा नहीं। चलिए बच्चों, अपना सफ़ा नंबर 27 ओपन करें। बाकी का जो चैप्टर है वो सफ़ा नंबर 27 पर है, हम पढ़ते हैं वहाँ पर। माजिद कहता है, अरे यार, तुम भी बुद्धू हो, अभी तक तो हम सड़क पर सबके सामने ये हरकत कर रहे हैं। अहमद कहता है, तो फिर तुम्हारा क्या मतलब है, क्या करें? माजिद कहता है, अब हम छत पर चलते हैं और वहाँ से गुज़रने वालों पर पटाखे बम जलाकर फेंकेंगे। अहमद कहता है, नहीं भाई, ये तो बड़ी गलत हरकत हो जाएगी। माजिद कहता है, तुम आओ तो सही, बड़ा मज़ा आएगा। अहमद कहता है, नहीं नहीं, किसी ने देख लिया तो? माजिद कहता है, अरे तुम बुज़दिल के बुज़दिल ही रहना, कोई नहीं देखता, आओ। चलिए बच्चों, आगे पढ़ते हैं। उसने उसका हाथ खींचा और छत पर ले गया। वो दोनों वहाँ से छुपकर लोगों पर पटाखे उछालने लगे। किसी के पाँव के पास पटाखा बम फटा और किसी के पीछे। जब लोग उछलते या चिल्लाते तो उनको बड़ा मज़ा आता। वो अंधेरे में थे, कोई उन्हें नहीं देख पा रहा था। इस दौरान किसी ने इमारत में दाखिल होने की कोशिश की तो उन्होंने जल्दी से एक पटाखा बम उछाल दिया और खुद नीचे बैठ गए। ज़ोरदार चीख के साथ आवाज़ आई, आवाज़, मर गया, बचाओ मेरे कपड़े। आवाज़ कुछ जानी पहचानी थी, शायद अब्बू। माजिद उससे ज़्यादा कुछ ना सोच सका और नीचे की तरफ भागा। उसने फेंके हुए पटाखे बम
نے اس کے ابو کو بری طرح جھلسا دیا تھا۔ انہیں زخمی حالت میں ہسپتال لے جایا گیا۔ احمد کہتا ہے اب دیکھ لیا تم نے اپنی حرکت کا انجام۔ ماجد یار مجھے پتہ نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو جائے گا۔ احمد کہتا ہے اب اپنے ابو سے معافی کیسے مانگو گے؟ ماجد ہاں بھائی مجھ سے بہت بڑی بھول ہو گئی، اب میں ہر سزا کے لیے تیار ہوں۔ میں اپنے ابو سے گڑ گڑا کر معافی مانگوں گا اور میں ان لوگوں سے بھی معافی مانگوں گا جن کو میری حرکتوں کی وجہ سے تکلیف پہنچی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اللہ بھی معاف کر دیں گے یا کر دے گا۔ پیارے بچوں، اس سبق سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس سبق سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ بچوں جب ہم شرارت کرتے ہیں نا تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس شرارت سے ہماری کسی کو تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ ہم لوگوں کو تکلیف جب پہنچاتے ہیں تو ہمیں بڑا مزہ آتا ہے، لیکن وہی تکلیف جب ہمارے والدین یا ہمارے کوئی ریلیٹیوز یا ہمارے کوئی گھر میں رہنے والوں کو پہنچتی ہے تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، تبھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم نے یہ حرکت غلط کی۔ پیارے بچوں، اس سبق سے ہمیں یہ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ ہمیں غلط حرکتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اور جب شب برات ہوتی ہے، شب برات کی رات بچوں ہمیں پٹاخے نہیں پھاڑنے چاہیے۔ کیوں نہیں پھاڑنے چاہیے؟ سب سے بڑا اور امپورٹنٹ ریزن یہ ہوتا ہے کہ اس رات تمام مرحومین اپنے رشتہ داروں کے گھر ان سے ملنے آتے ہیں، اور نیک ارواحیں فرشتے بھی اس رات آپ کے گھر پر تشریف لاتے ہیں۔ جب آپ پٹاخے پھاڑتے ہیں تو وہ جو ارواحیں ہوتی ہیں، وہ جو نیک فرشتے ہوتے ہیں، وہ آپ کے گھر سے دور ہو جاتے ہیں اور آپ کے گھر میں رحمتیں اور برکتیں نازل نہیں کرتے بلکہ لوٹ جاتے ہیں واپس۔ پیارے بچوں، تو ہمیں اس طریقے سے بھی نہیں پھاڑنے چاہیے پٹاخے، اور اگر آپ لوگ اس طریقے سے پھاڑ رہے ہیں تو دیکھیے کہ بم پٹاخے اگر آپ پھاڑ رہے ہیں تو احتیاط کریں کہ کسی کو اس سے نقصان نہ ہو، کوئی بزرگ اس سے پریشان نہ ہو، کیونکہ پیارے بچوں ہمیں دوسروں کو تکلیف پہنچاتے ہوئے احساس نہیں ہوتا، لیکن جب ہمارے اپنے گھر والے پر یا ہمارے اپنے اوپر وہ تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں اس تکلیف کا احساس ہوتا ہے، پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے غلط کیا، اور جو اس سے متاثر ہوئے ہیں لوگ وہ غلط متاثر ہوئے ہیں اور ان کو بھی تکلیف ہوئی ہوگی۔ پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہاں تک سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس سبق میں آپ کو تفصیل سے بتایا گیا ہے کہ ہمیں غلط حرکتیں نہیں کرنی چاہیے، لوگوں کو پریشان نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم کسی کے لیے گڑھا کھودتے ہیں تو ہم یا ہمارے اپنے اسی میں آ کر گرتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں کسی کے ساتھ کوئی غلط کام نہیں کرنا چاہیے۔ اور سچی توبہ بچوں، سبق کا نام سچی توبہ اس لیے کیونکہ وہ اپنے دل میں نادم ہوا، مطلب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی شخص اپنی غلطی پر نادم ہو، مطلب اپنی غلطی کو مانے، اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کرے اور اس پر توبہ کرے، تو اللہ تعالیٰ بہت رحم کرنے والا ہے، وہ ہماری توبہ کو قبول کر لے گا اور ہمیں معاف کر دے گا۔ لیکن نیت صاف ہونی چاہیے اور سچے دل سے مانگی گئی توبہ ہمیشہ قبول ہوتی ہے۔ پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہاں تک سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب ہماری ملاقات اگلے لیکچر میں ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔